अस्सलाम वालेकुम जी, मैं गुलाम रसूल भट्टी हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, हम तीन बड़ी खबरें इस व्लॉग में आपके सामने रखनी है। एक तो बहुत बड़ा इस्तीफ़ा इस वक्त सामने आ गया है जिसकी डिटेल आपके साथ शेयर करनी है, और दूसरी बड़ी खबर नाज़रीन, हुकूमत के खिलाफ मुल्क गिर एहतजाज किया गया है और डी चौक के जो मनाजिर सामने आए हैं वो तो बहुत ही जो है वो दिल अफसरदा कर देने वाले हैं। यानी कि ये जो गवर्नमेंट है ये फस्तायत की जानिब मज़ीद जो है वो बढ़ती जा रही है। जो इनकी हरकत हैं और ख़ासकर इसके अंदर पीपल्स पार्टी का जो रोल है इसके ऊपर बात करनी है। और तीसरी बड़ी खबर नाज़े काम, आज जसूस मोहसिन अख्तर कियानी ने जो है वो भी ख़तरे की घंटी बजा दी है गवर्नमेंट के लिए। ये क्या खबर है ये भी आपके सामने रखेंगे, लेकिन सबसे पहले जो इस्तीफ़ा है, रेजिग्नेशन है, वहाँ से वीडियो का आगाज़ करते हैं। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह नए आने वाले दोस्तों से यही दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नाज़रीन काम, जो इस्तीफ़ा आप सुन रहे थे अली अमीन गंडापुर के हवाले से कि रेजिग्नेशन आ रहा है उनका, आज तो जो है वो उनकी जगह कुछ सीएम भी किसी और को बना दिया गया। हमारे कुछ दोस्त जो है वैसी खबरें रख रहे थे, लेकिन मैं जो एक्चुअल खबर है वो आपके सामने रख देता हूँ कि उनका अली अमीन गंडापुर का जो है वो रेजिग्नेशन आ चुका है, इस्तीफ़ा आ चुका है, लेकिन जो है वो सीएमशिप से नहीं आया। उनकी जो सूबाई सदारत से उनका इस्तीफ़ा जो है वो आ गया है और बैरिस्टर गौहर ने जो है वो मंजूर कर लिया है। बैरिस्टर गौहर अली खान ने अली अमीन के इस्तीफ़े की मंजूरी का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है, और नोटिफिकेशन में कहा गया है कि बानी पीटीआई की हिदायत पर अली अमीन गंडापुर का बतौर सूबाई सदर इस्तीफ़ा मंजूर किया जाता है। अब इसके ऊपर बड़ी चीज़ें चल रही हैं क्योंकि इसकी जगह जुनैद अकबर साहब आ गए हैं। बैरिस्टर गौहर हमेशा की तरह जैसे शेर अब्दुल मरवत को डिफेंड करते थे, इसी तरह अली अमीन गंडापुर को भी डिफेंड कर रहे हैं कि नहीं वो उनकी नींद नहीं पूरी होती थी, फलां मामलात थे। लेकिन बुशरा बीबी की 2 मुलाकातों के बाद जो है वो सारी स्टोरी चेंज हुई, जब एक्चुअल सूरत हाल जो है वो इमरान खान साहब के सामने बुशरा बीबी ने रखी, तो उन्होंने कहा जी आप सिर्फ अब सीएमशिप संभाले, बाकी जो एहतजाज और धरने हैं वो आपके बस का काम नहीं है, वो कोई और देखेंगे, या बैकडोर मामलात हैं वो सिर्फ आप देखें। तो नाज़रीन काम, डिफेंड किया जा रहा था जनाब के वो जो नए सूबाई सदर आए हैं वो भी अली अमीन गंडापुर की मर्जी के मुताबिक लगे, यानी कि अली अमीन गंडापुर की मर्जी के मुताबिक लगाए गए हैं। बैरिस्टर गौहर ये बात कर रहे थे, आप अंदाज़ा लगाएं कि बैरिस्टर गौहर की मर्जी चल सकती है, यानी कि खान साहब की मर्जी के बगैर जो है वो अपनी मर्जी से अली अमीन गंडापुर जो है वो सूबाई सदारत जो है वो किसी को दे सकते हैं? हरगिज़ नहीं दे सकते। तो खैर, बैरिस्टर गौहर अली वही हमेशा की तरह जिस तरह वो शेर अब्दुल मरवत को डिफेंड करते थे या झूठ बोलते थे, उसी तरह यहाँ पे भी मैं कहूँगा कि झूठ बोल रहे हैं, साफ झूठ बोल रहे हैं। तो एक तो नाज़रीन काम ये उनका इस्तीफ़ा जो है वो मंजूर कर लिया गया है। फिर दूसरी बड़ी खबर नाज़रीन काम, जो हुकूमत के खिलाफ एहतजाज किया गया, पीका एक्ट जो है वो मंजूर कर लिया गया है। जो मुतनाज़ा सेनेट से जो तरमीमी बिल 2025 और डिजिटल नेशन बिल जो है 2025 उसको जो है वो मंजूर कर लिया गया है, और वहाँ से फिर जो है वो सहाफ़ी वॉकआउट कर गए। और इसके अलावा भी मुल्क की जो है वो जो जॉइंट कमेटी है, जॉइंट एक्शन कमेटी है, उनकी जानिब से PFU जे और जितनी भी सहाफ़ती तंजीमें उनकी जानिब से आज भरपूर एहतजाज किया गया। लाहौर प्रेस क्लब के बाहर इस्लामाबाद में एहतजाज किया गया, जिसमें सियासी जो रहनुमा हैं मुख्तलिफ़ जमातों के, और मुख्तलिफ़ जमातों ने इसमें हिस्सा लिया। और फिर जो डी चौक के ऊपर मनाजर देखने वो बड़े देखने को मिले, वो बहुत ही और दिल को अफसरदा करने वाले थे, क्योंकि डी चौक की जानिब जब सहाफ़ियों ने बढ़ना शुरू किया तो पुलिस की जानिब से उन सहाफ़ियों के ऊपर लाठी चार्ज किया गया, उनको पीछे धकेलने के लिए जो है वो उनको धक्के दिए गए, तशद्दुद का निशाना बनाया गया सहाफ़ियों को, तो जो कि एक अफसोसनाक अमर है। अब इसके अंदर नाज़रीन का बड़ी अफसोस वाली बात जो है वो जमहूरियत की चैम्पियन और आज़ादी इजहार राय की चैम्पियन जो पीपल्स पार्टी है, वो भी इस बार जो है वो इस पीका एक्ट के अंदर जो है वो मुलव्विस है। वो मुलव्विस है या कह लें कि इसके अंदर शामिल है, इसको सपोर्ट कर रही है, इसका ताउन जो है वो हासिल है। और ये पीका एक्ट और ये डिजिटल, वो कहते हैं कि हम सिर्फ सोशल मीडिया को कंट्रोल करने के लिए तमाम ला रहे हैं। ये असल आपको पता है कि इस वक्त जो मसला बना हुआ था, हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट और हमारे जो वक्त के जर्नैल हैं उसको जो है वो सोशल मीडिया और जो सहाफ़ी जो उनकी बात नहीं मानते थे, इसकी बुनियाद के ऊपर जो है वो जनाब उठा के जो है वो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक सज़ा देना है। तो हुकूमत का और उनका आपको पता है कि एक ही पेज के ऊपर है, तो इनका मिशन ये है, जो कि काला कानून है, इसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है, क्योंकि ये गला घोटने के मुतरादिफ है कि किसी को भी इस कानून के तहत जो है वो उठा लिया जाएगा। तो ये नाज़े काम जो है वो सारा मामला जो है
وہ پیش آیا اور اس جو ساری چیزیں جو ہیں وہ کی گئی. اب اس کے بعد کچھ چیزیں جو ہیں وہ مذاکرات کے حوالے سے بھی تھی. تو پس پردہ جو کہانی ہے یعنی کہ مذاکرات ختم کرنے کی وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ جو کہانی سامنے آئی ہے جو جیو نے رپورٹ کیا. انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کے پس پردہ اعلیٰ سطح ملاقات میں منسٹر گوہر خان شامل تھے جنہوں نے بانی پی ٹی آئی کو دوسری ملاقات پر بریفنگ دی. ذرائع نے بتایا کہ ملاقات 190 ملین پاؤنڈ کیس کے فیصلے کے فوری بعد ہوئی اور پس پردہ مذاکرات پر بانی پی ٹی آئی کا رویہ بہت محتاط ہو گیا. بانی پی ٹی آئی کو منسٹر گوہر نے پس پردہ بات چیت پر محتاط رویے کی درخواست کی تھی. یعنی کہ جب فیصلہ آ گیا 190 ملین پاؤنڈ کا اس وقت انہوں نے کہا جی محتاط ہو جائیں یعنی کہ ہماری باتیں نہیں مانی جا رہی. پھر انہوں نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی نے کل ملاقات میں علی بن گنڈا پور کے پی میں کرپشن پر تحفظات کی اظہار کیا اور کرپشن کے معاملے پر ان کی سرزنش بھی کی گئی جو میں نے آپ کے سامنے چیزیں رپورٹ کی تھی. پھر آج جو اسپیکر قومی اسمبلی ہیں ایاز صادق انہوں نے بھی جو ہے وہ آج آپ کو پتہ ہے کہ چوتھا راؤنڈ تھا اور اس میں پی ٹی آئی نے شرکت نہیں کی. تو انہوں نے جو ہے وہ اجلاس سے قبل گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ گزشتہ اجلاس میں فیصلہ ہوا تھا کہ 7 ورکنگ دنوں میں دوبارہ اجلاس ہوگا. آج 7 دن پورے ہو گئے ہیں. اس متعلق ہم نے سب کو اجلاس کی دعوت دی. توقع تھی کہ اپوزیشن کے ارکان آئیں گے. انہوں نے کہا کہ ہم نے 45 منٹ انتظار کیا ان کی طرف سے پیغام آیا کہ وہ نہیں آئیں گے. میں نے پی ٹی آئی سے رابطہ کیا ہے. پی ٹی آئی ارکان نے کہا ہے کہ ہم اپنی اعلیٰ قیادت سے رابطہ کر کے بتائیں گے. ایاز صادق کا کہنا تھا کہ اپوزیشن کی غیر موجودگی کی وجہ سے مذاکرات نہیں چل سکے. اس میٹنگ کو آگے رکھنے کا کوئی مقصد نہیں بنتا اس لیے آج کی میٹنگ ملتوی کر رہے ہیں لیکن میرے دروازے کھلے ہیں. توقع رکھتا ہوں کہ دونوں طرف سے مذاکرات جو ہیں وہ جاری کیے جائیں گے. اور انہوں نے اعلان کیا کہ مذاکراتی کمیٹی جو ہے وہ قائم رہے گی. اسے تحلیل نہیں کیا جائے گا. آج کے مذاکرات کے حوالے سے تو یہ جو ہے وہ خبر تھی. پھر بلاول بھٹو کی جانب سے جو ہے وہ کچھ دھمکیاں بھی دی جا رہی ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ وہ ایک تاجر کی ویڈیو وائرل ہوئی جس میں انہوں نے جو ہے وہ بات کی تھی ایک اجلاس کے اندر جو ہے وہ انہوں نے کہا تھا کہ مریم ہمیں دے دیں اور یہ جو مراد علی شاہ یہ آپ خود لے جائیں. تو اس کے اوپر جو ہے وہ بلاول بھٹو زرداری نے تاجروں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آپ کو وزیر یا وزیر اعلیٰ سے کوئی شکایت ہے تو مجھ سے بات کریں کسی اور کو شکایت نہ کریں. یہ انہوں نے کہا کہ ہم بھی دودھ کے دھلے ہوئے نہیں ہیں لیکن اچھے ہیں. کوئی شکایت ہے تو مجھ سے بات کریں. اس کے اوپر بلاول بھٹو زرداری صاحب کا جو ہے وہ ریئیکشن سامنے آیا ہے. پھر جسٹس محسن اختر کیانی جو ہیں انہوں نے آج ایک خطاب کیا ہے اور اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی تقریب سے وہاں پہ انہوں نے نازِ کام خطاب کرتے ہوئے جو باتیں کی ہیں وہ بڑی زبردست ہیں. اس طرح کے جو ججز ہیں وہ ہوپ ہمیں نظر آتی ہے کوئی امید کی کرن نظر آتی ہے کہ جناب کچھ لوگ ہیں بیٹھے ہوئے لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ لڑائی کے بعد جو مکہ یاد آئے وہ اپنے آپ کو مار لینا چاہیے. یعنی کہ سب کچھ ہونے کے بعد جو ہے یہ ججز اب کچھ بولتے ہیں تو اس کا فائدہ کوئی نہیں ہے. تو یہ انہوں نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ شخصی آزادیوں سمیت جس قسم کے مسائل ہیں سب کو نظر آ رہا ہے. شخصی آزادی کا تحفظ کرنے والے میڈیا کی بھی ضرورت ہے. انہوں نے کہا کہ ہمیں اب اپرائٹ وکلا کی ضرورت ہے جو بعد میں اپرائٹ جج بنتے ہیں. اس بار میں بہت قابلیت ہے. وکلا کی کارکردگی بہتر ہو رہی ہے. ججز سے بھی غلطیاں ہوتی ہیں اور وکلا سے بھی ہوتی ہیں لیکن ہمارے وکلا نے پچھلے 10 سال میں بہت امپروو کیا ہے. ہمیں آزاد جج چاہیے جو عدلیہ کا تقدس برقرار رکھیں. پھر جسٹس محسن اختر کیانی اہم جو نقطہ ہے 26ویں یعنی ترمیم کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ وہ ایک خط کی بنیاد پر کی گئی ہے. چاہے 26ویں یعنی ترمیم ہی ہو آپ کو اپنے اداروں سے مایوس نہیں کر سکتے. اس طرح کے مراحل پاکستان کی تاریخ میں آتے رہیں ہیں. لوگوں کی امید آج عدلیہ پارلیمان اور میڈیا ہے. انہوں نے مزید کہا کہ میرا خیال ہے 26ویں یعنی ترمیم کو بالآخر سپریم کورٹ کا فل کورٹ بینچ ہی سنے گا. یہ ایشو پاکستان کے عوام اور نظام کی بقا کے لیے حل ہوگا. یعنی کہ خطرے گھنٹی انہوں نے بجائی کہ حکومت کے لیے کہ جناب اس کو جو ہے وہ فل کورٹ ہی جو ہے وہ سپریم کورٹ کا بینچ جو فل کورٹ بینچ ہے وہی 26ویں یعنی ترمیم کو کیس کو سنے گا کیونکہ آپ کو پتہ ہے اب یہ کیس لگ چکا ہے. تو یہ نازِ کام اب تک کی جو اہم اپڈیٹ تھی وہ تھی جو آپ کے سامنے رکھی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.